मेरा नाम जमीला रखा गया था। ये नाम उम्दा समझा जाता था, मगर ना तो कभी किसी ने मुझे हसीनो जमील कहा, ना मैंने होश संभालने के बाद कोई ऐशो आराम पाया। मेरी पैदाइश में मेरी माँ मर गई थी। माँ अच्छी थी, मगर अब जिंदा नहीं थी। बाप ने कुछ अरसे सोग मनाया था। मैं छोटी सी थी तो मेरा बाप दूसरी माँ ले आया था, इसलिए दिखावे को सौतेली माँ ने कुछ दिन मेरे लाड उठाए, और जब मेरा बाप उस पर एतबार करने लगा तो वो मुझसे लापरवाह होती गई। मेरे अब्बा अच्छे थे, मगर कहीं बड़े शहर में काम के लिए जाते थे। हम एक छोटे से कस्बे में रहते थे। वो अक्सर रातों को देर से घर आते थे, कभी कभी आते भी नहीं थे। पीछे से मेरी सौतेली माँ की हुकूमत होती थी, मगर मेरी सौतेली माँ को मुझे घर में रखने या तरबियत करने से कोई दिलचस्पी ना थी। कोई उस पर नजर रखने वाला या टोकने वाला भी नहीं था। वो मुझे बच्चों के साथ खेलने के बहाने घर से बाहर भेज देती थी, जबकि मेरे बाप को उस पर बड़ा एतबार था। वो समझता था कि मेरी सौतेली माँ मुझे बड़ी अच्छी तरह से पाल रही थी। मेरे होश संभालने के बाद भी मेरा ज्यादा वक्त मोहल्ले में भटकते गुजरता। मेरी सौतेली माँ खुद मुझे कहती थी, घर में गंद या शोर न डाल, जा जाके बाहर सहेलियों में खेल। मुझे भी बाहर सहेलियों के साथ हंगामा करना और खेल कूद पसंद था। थोड़ा बहुत स्कूल में पढ़ लेती थी, वरना कोई दुरुस्त समझाने वाला न था। जिसे गर्ज होती वो बिठा कर प्यार जता कर काम ले लेता। मोहल्ले की सकीना बाजी भी मुझे ऐसे ही बहुत प्यार करती थी, मगर उस वक्त मैं बिल्कुल ना समझ थी। सो मैं उनका हर काम कर दिया करती थी और बदले में एक टॉफी किसी कीमती सौगात और तबर्रुक की तरह संभाल लेती थी। मैं अक्सर उनके पास चली जाया करती थी। इस तरह से न जाने कितने साल गुजरे। बाप भी देखता तो कुछ पैसे पकड़ा देता। मैं खुश हो जाती थी। वैसे घर में खुशहाली थी, हर नेमत थी, मगर मुझे ढंग से एक वक्त का खाना नसीब ना होता था। सो जो प्यार करता उसके पास बैठ जाती। ऐसे मिडल तक पहुंच गई। अब मैं बहुत छोटी ना थी, मगर अक्ल बिल्कुल ना थी। मुझे अभी तक याद है, इन दिनों स्कूल की सालाना छुट्टियां थी। सकीना बाजी मुझे बुलवाती और कभी बिस्किट तो कभी मिठाई खाने को देती। फिर एक खुशबू में बसा लिफाफा देकर कहती, ये असलम भाई को दे देना। असलम भाई की हमारे मोहल्ले में ही करियाने की दुकान थी। मैं फौरन दौड़ जाती। वो कभी कोई चीज या खिलौना गुड़िया वगैरह देते और कभी कभार 2-4 रुपए बज़ाहिर पकड़ा देते। इन सरगर्मियों की मुझे समझ ना थी, मगर कोई समझाने वाला भी ना था। मैं चंद टकों के लिए कैसे, वो भी पराई आग से खेल रही थी। फिर एक दिन मेरी शामत आमाल ने पुकारा। असलम भाई को खत पकड़ाते मुझे खाला ने देख लिया। वह मोहल्ले भर की खाला ही थी। वो शाम में बच्चों को सिपारा पढ़ाती थी। मैंने भी उनसे ही कुरान पढ़ा था। उन्होंने न जाने क्या समझा था कि चील की तरह झपटा मार के खत मुझसे छीन लिया। फिर हाथ पकड़कर घसीटती हुई मेरे घर ले आई। मुझे मेरी सौतेली माँ दोनों को उन्होंने बेनकत सुनाई थी। उन्होंने मेरी सौतेली माँ को धमकाया कि मुझे घर में रखे, वरना वो मेरे बाप को सब कुछ बता देगी। मेरी सौतेली माँ सच में डर गई थी, मगर मुझे वो कब अपनी औलाद समझती थी। उसने पता ना किया कि सही बात क्या है और असल कसूरवार सजावार कौन था, मगर फकत मेरा घर से बाहर जाना ममनू करार दे दिया गया। मुद्दतों स्कूल भी जाने की इजाजत ना मिली। मुझे तो दर दर भटकते फिरने की आदत पड़ गई थी। घर में कहाँ से करार आता। मेरा कमरा अलग था। सौतेली बहन भाई बैठे रहते थे। मुझे बस खाना कपड़ा मिल जाता था। जब मोबाइल की वबा आम हुई तो वो भी मिल गया। अब्बू ने नया ले दिया था। मैंने मिन्नत समाजत करके उनका पुराना मोबाइल हासिल कर लिया। मोबाइल तालीम और दीगर मामलात में स्कूल की दोस्तों की मदद हासिल करने को लिया था, मगर मैं सिर्फ गाने सुनती थी जो इश्क मोहब्बत वाले होते थे। अब मैं मैट्रिक में थी, मगर इश्कियात में बीए पास हो चुकी थी। इन दिनों फिर स्कूल की छुट्टियां थी। मैं मोबाइल थामती और वक्त बे वक्त छत पर चली जाती। दोस्त बनाने या घर बुलाने की इजाजत नहीं थी। सौतेली माँ को अपने बच्चों से ही फुर्सत ना थी कि छत पर आकर देखती कि मैं घंटों ऊपर करती क्या हूँ। सो मैं यूं वक्त गुजारती थी। हर घर में झांकने की आदत बन गई थी। कौन क्या करता है, घर में इसकी कैसी आते हैं। मुझे लगाई बुझाई और हसद के सिवा कुछ ना आता था, और ना जिंदगी शायद इतनी बुरी ना होती अगर मेरा बाप कुछ मेरा भी ख्याल रखता। ढेर सारे बच्चों में सगी माएँ भी लापरवाह हो जाती हैं, मगर वो औलाद के कोई ऐब देखकर उछालती नहीं है या कभी कभी कुछ समझा बुझा भी देती हैं। मैं घर के काम नहीं करती थी, वरना माँ की हुकूमत छिन जाएगी। यूं ही उल्टे सीधे कामों में वक्त गुजारती। मुझे सकीना बाजी की चिट्ठियां याद आने लगी थी। वो कैसे खूबसूरत शेर लिखती थी, और फिर असलम भाई कैसे आहों भरे जवाब भेजते थे।
کیا مجھ سے بھی کوئی لڑکا پیار نہیں کر سکتا؟ بس اس دن وہ لڑکا گزرا، مجھے اس کی صورت اچھی لگی۔ میں نے دھیان سے دیکھا تو وہ روز ہی گزرتا تھا۔ اس کے ہاتھ میں موبائل ہوتا تھا، مگر وہ محلے کا نہیں تھا، سو میرے پاس نمبر نہیں تھا، نہ ہی عام طریقے سے کسی سے بہانے کر کے ملتا۔ میں نے چند دن سوچا تھا مگر اس سے رابطہ کیسے ہو۔ اس بارے میں عشقیہ اشعار پڑھنے پڑھانے کو رسالوں کے ساتھ ڈائری اور پین اوپر چھت پر ہی میرے ساتھ موجود ہوتے تھے۔ عملی تربیت تو سکینہ باجی اور پھر تاک جھاک سے لے چکی تھی۔ میں نے ایک دن ایک صفحہ پھاڑا اور خوب سجا سنوار کے دل کی تصویر بنا کر تیر گزار کر لکھ دیا، دل توڑ کے جانے والے دیکھ ہم بھی تو پڑے ہیں راہوں میں۔ نیچے اپنا نام اور موبائل نمبر بھی لکھ دیا۔ پھر پتھر میں لپیٹ کر گولی سی بنائی اور تاک کے نشانہ باندھا۔ گولی اس کے سر پر ہی لگی تھی۔ اس نے ہڑبڑا کر اوپر دیکھا تھا، شاید بھویں بھی کھینچی تھی، پھر مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا تھا۔ میں نے اشارے سے گولی اٹھانے کو کہا۔ اس نے جھک کر کاغذ اٹھایا اور اشارے سے مجھے سلام بھی کیا تھا۔ میں کھل اٹھی تھی۔ رات کو اس کا فون بھی آ گیا۔ اس کا نام اجمل تھا، میرے نام سے ملتا جلتا ہی نام تھا۔ جلد ہی ہم دونوں کی ملاقاتیں بھی شروع ہو گئی تھی۔ گھر سے باہر جانے کی تو اجازت نہیں تھی۔ ماں کی لاپرواہی اور اپنے خیال میں عشق نے مجھے دلیر بنا دیا تھا۔ میں دھڑلے سے اجمل کو چھت پر بلا لیا کرتی تھی۔ وہ 3 گھنٹے گزار کر جاتا تھا۔ مدتوں کسی کو شک بھی نہ ہوا تھا۔ پھر اسکول کھل گئے، مگر پڑھائی سے دلچسپی نہ تھی، بس میٹرک کی سند چاہیے تھی، اور اب اجمل سے ملاقات کی اور آسانی ہو گئی۔ وہ روز اسکول سے باہر آ کر کھڑا ہو جاتا، خط لیے دیے جاتے۔ پھر بھی ایک دن میری ماں کو پتہ چل گیا۔ وہ اتفاق سے میرے کمرے کے باہر سے گزری تو رات کے سناٹے میں میری اور اجمل کی باتیں اس نے سن لی۔ میرے باپ کو 1 کی 4 لگائیں اور مجھے خوب مار پڑوائی۔ اب میرے ابو نے بھی میرے سر سے ہاتھ اٹھا لیا تھا۔ سوتیلی ماں نے کہا بس اس کی شادی ہی بہترین حل ہے، جو بھی ملے بس نکاح کر کے لے جائے۔ وہ بھی مان گئے۔ میری سوتیلی ماں رشتہ داروں میں کہا سنا تو ان کا ہی ایک رشتہ دار رشتہ لے کر آ گیا۔ عمر اس کی زیادہ نہیں تھی، شکل صورت بھی بری نہیں تھی، ٹھیک ٹھاک زمینیں تھیں، مگر رہتا گاؤں میں تھا۔ ابو نے چٹ منگنی پٹ بیاہ کی طرح مجھے رخصت کر دیا۔ سسرال آ کر مجھ پر بھید کھلا۔ وہاں تو اس کی پہلے سے ایک اور بیوی بھی موجود تھی، مگر چونکہ اس کی اولاد نہیں تھی تو مجھے بھی بیال آیا۔ اس کی بیوی شوہر کے سامنے بھی مجھے گھورتی رہتی تھی، میرے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ شوہر کے پیچھے وہ نوکروں کی طرح مجھ سے کام لیتی، کام کاج کبھی کیا نہ تھا، وہ صحیح نہ کرنے پہ ذلیل کرتی۔ میں کم سن تھی، نہ تعلیم نہ کوئی اور ہنر، یہاں سے نکل کر کہاں جاتی۔ شوہر کا رویہ مجھ سے بہت اچھا تھا۔ اس نے مجھ سے کچھ دن بعد کہا میں پہلے سے شادی شدہ تھا اور میری پہلی بیوی سے بچے نہ تھے، تو تمہارے حالات جان کر تمہیں بیال آیا، مگر میں ہر وقت اداس رہتی تھی۔ ایک دن سوکن نے مجھے گھر پر پانی نہیں تھا، گاؤں کی ندی پہ کپڑے دھونے اور پانی بھرنے بھیج دیا۔ وہاں مجھے اجمل مل گیا۔ اس نے مجھے اس طرح دیکھ کر بہت ہمدردی کا اظہار کیا۔ پھر سے عشق جاگا، مگر یہاں تو سوکن چیل کی طرح نظر رکھتی تھی۔ میں ایک بیٹی کی ماں بن گئی تھی، مگر مجھے اس کا بھی خیال نہیں تھا۔ بچی کو چھوڑ کے بہانے سے اجمل سے ملنے چلی جاتی۔ ایک دن اس نے ایسے ملنے کو کافی نہیں کہا، گھر سے بھاگ نکل چلنے کو کہا۔ میں تو کھل اٹھی تھی۔ بچی کو ایک رات گھر پر ہی چھوڑا اور اجمل کے ساتھ بھاگ نکلی۔ ہم سیدھے ایک بڑے بنگلے میں پہنچے۔ مجھے تو وہ کسی محل جیسا گھر لگ رہا تھا، بیچوں بیچ بڑا سا کمرہ اور ہر طرف قالین اور قیمتی گاؤں تکیے رکھے ہوئے تھے، مسحری پر دیے اور فانوس۔ مجھے وہاں بڑی بڑی مونچھوں والے مرد گاؤں کے عام مردوں جیسے لگے تھے۔ ایک حسین مگر بڑی عمر کی عورت نے مجھے ایک اور بڑے اور خوبصورت سجے ہوئے کمرے میں پہنچا دیا تھا۔ اجمل کے سامنے میری بلائیں لیتی مجھے وہ بہت اچھی لگ رہی تھی، مگر رات دیر تک اجمل میرے کمرے میں نہ آیا اور ناچ گانے کی آوازیں آنے لگی تو میں بھی باہر نکل آئی۔ بڑی بڑی مونچھوں والے مجھے گھورتے رہے، مگر روکا نہیں۔ میں بیچ کے ہال کمرے میں پہنچی تو کھڑی رہ گئی۔ میری ہی عمر کی 2 لڑکیاں ناچ رہی تھیں اور مرد واہ واہ کرتے پیسے لٹا رہے تھے۔ تبھی کسی آدمی نے مجھے دیکھا تو اٹھ کر ڈولتے قدموں سے میرے قریب آیا تھا۔ واہ نکن بائی، نیا ہیرا خریدا ہے۔ جو عورت ساڑی پہنے میری بلائیں لیتی رہی تھی ہنس کے بولی تھی بس آج کی رات تو ہماری ہوئی۔ وہی آدمی کہہ رہا تھا جو سب سے زیادہ دام لگائے گا پہلی رات اس کی ہوگی۔ اب کنگن بائی ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں نے بھاگنے کی بہت کوشش کی، مگر مونچھوں والے کنگن بائی کے پالتو بدماش ثابت ہوئے تھے۔ پھر میں کب پارسا رہی تھی۔ چند دن بعد ہی عیش و آرام کے لیے سیکھنے لگی۔ جو تھوڑی بہت حیا شرم تھی وہ بھی چلی گئی تھی۔ نہ مجھے کبھی بیٹی یاد آتی تھی نہ باپ کا سوچتی تھی۔
बस अपनी नाकदरी पे दिल जलता था। मैं किसी महल की रानी की जगह को कोठे पर हर रात सीखती थी। इस रात भी सच संवर के मैं किसी फिल्मी हीरोइन की तरह बैठी थी। तब मेरा इस रात का गाहक अंदर दाखिल हुआ था। मैंने एक अदा से उसे मुस्कुरा कर देखा था और फिर पथरा कर रह गई थी। वो तो मेरा शौहर सिकंदर था। वो भी मुझे आंखें फाड़े देखता रहा था। फिर पहले पहल तो उसने मुझे बहुत ज़्यादा जलील किया और कहने लगा, अब अगर तुझे बेवफाई पे ठोकर खाकर अकल आ गई हो तो तू मेरे घर फिर से चल सकती है। मुझे पता है तू एक शरीफ घर की लड़की है और मैं तुझसे बड़ी उम्र का शादीशुदा आदमी था। मेरी बीवी ने जो कुछ तेरे साथ किया वो भी मुझे सब पता चल गया है, मगर मैं तुझे अभी भी सहारा दूंगा और ये सोच कर चलना कि अब तेरी बेटी को तेरी वजह से कोई दुख ना मिले। अंधा क्या चाहे दो आंखें। मैं फौरन ही तैयार हो गई, मगर कंगन बाई कैसे इतनी आसानी से मुझे जाने देती। अब मेरे भागने का हुनर काम आया और मैं इतने अरसे से चुपचाप बिक रही थी। थोड़ा कंगन बाई मुझ पे एतबार करने लगी थी। ये तवाइफें भी नज़र न्याज मानती हैं और मज़ारों पे जाती हैं और एक दूसरे के कोठों पर ऐसे मौक़ों पर आती जाती थी। सो एक दिन न्याज के बहाने निकली और शौहर के साथ भाग निकली। मेरा ख्याल था कि अब मेरी ज़िंदगी सुकून से गुजरेगी, मगर वहाँ तो शौकन की ज़बान दो धारी तलवार हो चुकी थी। इतने अरसे में वो भी बच्ची को छोड़कर घर से दूर रही थी। उसने मुझे खूब जी भर कर रुस्वा किया था। एक तो मेरी शौकन की अपनी औलाद नहीं थी, दूसरा कुछ शौहर को अपना बनाने के लिए शौकन ने मेरी बेटी को अपने ही पास रख लिया था। मेरी बेटी, जिसका नाम अस्मा रखा गया था, अब 10 बरस की थी, मगर मुझे देखकर अजनबियों की तरह गुजर जाती थी। वो मेरी शौकन शबाना को ही अपनी असली माँ समझती थी और उसे सच बताने की मुझ में जुर्रत ना थी। मेरा शौहर आज भी मेरे साथ अच्छा है। जो इतने अरसे बदकारी की ज़िंदगी गुजार कर मैं आई थी तो अल्लाह ने दोबारा औलाद भी नहीं दी। मैंने बहुत ज़्यादा तदबीर की, बहुत ज़्यादा इलाज करवाए, इसलिए अब कोई इलाज काम ना आता था। शौहर बात ना करे तो मैं शायद खुदकुशी ही कर लूँ। गांव में कोई मुझसे मिलना भी पसंद नहीं करता था। शौकन सुबह शाम जलील करती है और बेटी उसी के पास रहती है। बाप ने मुद्दतों से पहले भी हाल नहीं पूछा था। बस दिन रात सोचती रहती हूँ, अगर मेरा शौहर मुझसे पहले मर गया तो क्या मेरी बेटी भी मुझे रखेगी या अपनी सौतेली माँ के साथ मिलकर मुझे घर से बाहर निकाल देगी। मेरे शौहर ने बदकार होते हुए भी मुझे सहारा दे दिया, मगर बाकी किसी को मुझसे कोई भी हमदर्दी नहीं। कोई नहीं सोचता कि मुझे तो किसी ने रिश्तों का एहतराम करना ही नहीं सिखाया, शादी और घर बनाना सिखाया ही नहीं था। अच्छे घरों की बेटियां भी खूबसूरत लड़कों की बातों में आकर घर से भाग जाती हैं और अब मैं तो ये भी कर चुकी हूँ। तब ये शरीफ लोग मुझे क्यों मुस्तकिल सज़ा दे रहे हैं? मेरी क्या ख़ता थी? बेशक अल्लाह ही करीम है जो हर गुनाह माफ़ करके जन्नत की भी बशारत देता है और ना दुनिया बस अपनी गर्ज की ही होती है। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।